अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल-कन्नैन और अपने YouTube चैनल नो साइड के साथ आज हम नारोवाल की कुछ सियासी सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि नारोवाल के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल है, किस पार्टी का यहाँ पर पलड़ा भारी है, कौन सा ग्रुप किसकी अपनी ही पार्टी के मुखालिफ यहाँ पर इलेक्शन लड़ रहा है। अगर आप मेरे YouTube चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक के बटन को जरूर दबाइए। नारोवाल के अंदर दो MNA की सीट्स हैं, एक है NA 75 और एक है NA 76। पहले हम बात करते हैं NA 75 की। NA 75 का ये जो हलका है, यहाँ पर पिछली दफा हमने देखा है पिछले दो इलेक्शन के अंदर जनाब दानियाल अजीज साहब कामयाब होते रहे। गो के 18 के अंदर वो खुद नहीं थे, उनकी वाइफ यहाँ पर इलेक्शन लड़ रही थी, नादिया अजीज साहबा, सॉरी अगर मैं उसका नाम गलत ले रहा हूँ तो। बहरहाल वो चौधरी दानियाल अजीज ग्रुप यहाँ पर जीता है मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर। इस दफा नून लीग के अंदर थोड़ा इख्तलाफ ये हुआ है, एक MP की सीट है जिसके ऊपर दानियाल अजीज साहब ये चाह रहे थे कि वो एक अपना बंदा यहाँ पर MP खड़ा करे, लेकिन क्योंकि कुछ एरियाज यहाँ पर दूसरे हल्के के यहाँ पर शामिल हुए हैं तो उस हल्के के ऊपर, उस MP के हल्के के ऊपर एहसन इकबाल साहब ये चाह रहे थे कि वो खुद या उनका बेटा यहाँ पर इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहता है। इस वजह से उनके दरमियान बड़ी चपकलिश हुई मीडिया के ऊपर। उन्होंने कहा जी यहाँ पर जितनी महंगाई हुई है दानियाल अजीज ने, ये एहसन इकबाल जिम्मेदार है, लेकिन वैसे मुझे समझ नहीं है कि एहसन इकबाल क्यों जिम्मेदार है। बस एक्चुअली वो ये चाह रहे थे, सराइकी में कहते हैं कि सुलमावना नू को दे आखना धी को, ठीक है ना। तो बहरहाल इस तरह का एक सिचुएशन थी वहां पर। अब यहाँ पर इसलिए मुस्लिम लीग नून ने अपना टिकट जो है दानियाल अजीज को नहीं दिया। उन्होंने जब अपना टिकट जो है चौधरी अनवार उल हक साहब को जारी किया, जो सबका जिला नाज़िम है। ये जो एहसन इकबाल साहब है, इनके ग्रुप के बड़े क्लोज बंदे हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर दानियाल अजीज साहब ने इत्तेफाक नहीं किया और उन्होंने अपने तरफ से ऐलान ये कर दिया कि दानियाल अजीज मैं खुद यहाँ पर MNA का कैंडिडेट जरूर हूं। अब मुस्लिम लीग नून के अंदर इस वजह से बड़ी यहाँ पर परेशानी पाई जाती थी, लेकिन एहसन इकबाल ने यह कहा है कि वोट क्योंकि यहाँ पर मुस्लिम लीग नून का है तो आपको दानियाल अजीज के ना होने से परेशानी नहीं होनी चाहिए। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि ये बात ग्राउंड रियलिटी के मुख्तलिफ है। यहाँ पर चौधरी दानियाल अजीज साहब ने पिछले 15 साल के अंदर अपना यहाँ पर तगड़ा तगड़ा धड़ा बना लिया है। वो नून लीग के साथ मौजूद जरूर थे, लेकिन वहां पर 70% जो है वो एक्चुअली दानियाल अजीज के साथ मौजूद थे। उसकी मिसाल हमने अभी देखी है। जहां पर भी वो जाते हैं, वो लोग जो पहले मुस्लिम लीग नून के साथ मुस्लिम नून का बैनर लिए होते थे, अब वो दानियाल अजीज का बैनर लेके घूम रहे हैं। तो इस अब यहाँ पर मुस्लिम लीग नून को इस सीट के ऊपर परेशानी स्टार्ट हो गई है, क्योंकि यहाँ पर जो PTI के कैंडिडेट है डॉक्टर तहर अली जावेद साहब, वो भी यहाँ पर एक अच्छी कैंपेन कर रहे हैं। PTI का वोट बैंक यहाँ पर ठीक मौजूद है, लेकिन उनको भी थोड़ा सा परेशानी ये है कि उनके जो साहबका यहाँ पर टिकट होल्डर है चौधरी तारिक अनीस साहब, उन्होंने यहाँ पर अपने बेटे को टिकट के लिए नामजद कर दिया है, जिसका नाम चौधरी तलहा अनीस साहब है। अब वो भी PTI का बैनर लिए, हालांकि टिकट उनके पास नहीं है, टिकट डॉक्टर जावेद अली ताहिर साहब के पास है, लेकिन तारिक अनीस साहब ये कहते फिर रहे हैं कि हम भी इमरान खान साहब के साथ हैं, लिहाजा वोट हमें दिया जाए। तो जो नुकसान दानियाल अजीज साहब पहुंचा रहे हैं NA 75 के ऊपर मुस्लिम लीग नून को, बिल्कुल उसी तरह का नुकसान जहां पर जनाब तारिक अनीस साहब पहुंचा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। अब यहां पर चारों ग्रुप मैं ये समझता हूं कि बराबर हो गए, चाहे वो यहां पर तारिक अनीस साहब हो, उनका अपना अच्छा वोट बैंक है, यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक होने की वजह से, वोट ज्यादा होने की वजह से यहां पर जनाब तहर अली जावेद साहब है वो भी है। मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक यहां पर अच्छा खासा मौजूद है, एहसन इकबाल साहब उनकी सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए चौधरी अनवार उल हक साहब अच्छे तगड़े हैं। और जनाब दानियाल अजीज साहब, क्योंकि साहब का 2 दफा यहां से वो MNA रह चुके हैं, उनकी वाइफ भी रह चुकी है यहाँ पर MNA, तो वो भी यहाँ पर एक तगड़े तगड़े उम्मीदवार हैं। तो इस सीट के ऊपर जहां पर मुकाबला पहले 2 वे होता था, अब ये मुकाबला 4 वे हो गया है। यहाँ पर 4 कैंडिडेट हैं
اگر یہاں پر کوئی ایک کینڈیڈیٹ بھی کسی اور کے حق میں بیٹھ گیا سمجھے وہ جیت گیا. اگر یہ چاروں کینڈیڈیٹ آخری دن تک 8 فروری تک رہے تو کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہاں پر کون سیٹ جیت رہا ہے. پرانی ہسٹری کی اگر بات کریں تو یہاں پر چودھری انوار الحق کو جیتنا چاہیے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کینڈیڈیٹ تبدیل ہونے سے اگر وہ پرانا کینڈیڈیٹ آپ کے مخالفت میں چلا جاتا ہے اور بڑا ایکٹیو بندہ ہو تو اس کا اثر پڑتا ہے. یہاں پر طارق انیس پی ٹی آئی کے جو ہیں ان کے ساتھ پچھلی دفعہ گو کے پی ٹی آئی کا ووٹ بینک تھا، لیکن ان کا اپنا بھی ووٹ بینک ہے یہاں پر، وہ اسی بنیاد کے اوپر علیحدہ کھڑے ہوئے. تو یہاں پر بات چیت چل رہی ہے، سرگ گروپ جو ہے وہ ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہیں اپنے پارٹیز کے تھرو کہ کسی طرح سے کوئی بندہ بیٹھ جائے. اگر یہاں پر کوئی بھی بندہ کسی کے حق میں بیٹھ گیا تو وہ بس جیت گیا. لیکن یہاں پر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا جو ایم پی اے ہے وہ زیادہ اچھے ہیں. چودھری ارسلان حفیظ یہاں پر ایک بہتر کینڈیڈیٹ ہے، ینگ ہے، نوجوان ہے، یہاں پر ان کو دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹ جاری کیا ہے. یہاں پر بہرحال مقابلہ ایک سخت ہوگا، تگڑا ہوگا. احسن اقبال صاحب یہاں پر بہت فل اور تگڑا زور لگا رہے ہیں. وہ کوشش کر رہے ہیں کہ چودھری طارق انیس کو اپنے کینڈیڈیٹ کے حق میں بٹھا لیا جائے. لیکن یہاں پر چودھری طارق انیس جو ہے وہ ان کی ایک دو بات ہوئی ہے میری اپنے اطلاع کے مطابق، لیکن چودھری طارق انیس اس موڈ میں بالکل نہیں ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر وہ بیٹھیں گے بھی صحیح تو پی ٹی آئی کے حق میں بیٹھیں گے، یہاں پر نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کے حق میں وہ بالکل نہیں بیٹھیں گے. تو کیونکہ اس پورے ناروال کی جو ذمہ داری ہے وہ نون لیگ نے احسن اقبال کو دی ہے، تو احسن اقبال کو اب دونوں سیٹ کے اوپر جو ہے وہ الیکشن کمپین کرنی پڑ رہی ہے. اس سیٹ کے اوپر بھی مسلسل وہ موجود ہے، اپنے والی سیٹ کے اوپر بھی وہ کمپین کر رہے ہیں. تو اس سیٹ کے اوپر بہرحال ایک اچھا مقابلہ ہے. اگر دوسرا NA-76 کی بات کریں، احسن اقبال صاحب وہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں. پچھلے 2 الیکشن میں وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے چودھری ابرار الحق صاحب الیکشن لڑتے رہے، لیکن اب وہ یہاں سے چلے گئے ہیں، پی ٹی آئی کو بھی چھوڑ چکے ہیں. ویسے بھی 2-3 سال پہلے انہوں نے شاہدرہ کے اندر ایک ڈیرا جما لیا تھا. ان کا یہ خیال تھا کہ پی ٹی آئی ان کو شاہدرہ میں ٹکٹ دے گی، لیکن کیونکہ اب تو وہ پی ٹی آئی کی بھی چھوڑ چکے ہیں، وہ آزاد حیثیت میں کسی حوالے سے الیکشن لڑ رہے ہیں. یہاں پر احسن اقبال کا اس دفعہ جو مقابلہ ہے وہ کرنل ریٹائر جوید کولو کے ساتھ ہے. یہ کرنل ریٹائر جوید کولو پچھلے دونوں الیکشن کے اندر پی ٹی آئی سے ٹکٹ مانگتے رہے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے ان کو ٹکٹ نہیں جاری کیا تھا. بہت سارے لوگوں کا خیال تھا پچھلی دفعہ بھی اگر کرنل جاوید کولو صاحب ہوتے تو یہاں پر ایک اچھا تگڑا مقابلہ ہوتا، لیکن ابرار الحق کی کچھ زیادہ یاری تھی عمران خان صاحب کے ساتھ پارٹی کے اندر، اس وجہ سے ٹکٹ ہمیشہ ابرار الحق کو ملا ہے. اب یہاں پر ٹکٹ کرنل جاوید کولو کو ملنے کی وجہ سے یہاں پر جو ہے وہ ایک اچھا مقابلہ ہوگا. احسن اقبال صاحب کیونکہ ان کے اوپر اب دوسرے ضلع کی بھی ذمہ داری ہے، اس لیے اس ضلع کے اوپر دوسری سیٹ کی بھی، اس سیٹ کے اوپر ان کو وہ زیادہ ٹائم نہیں دے رہے. ان کے بیٹے یہاں پر الیکشن کمپین کر رہے ہیں. یہاں پر کرنل جاوید کولو صاحب ایک اچھی کمپین کر رہے ہیں. وہ یہاں پر دوسرا یہاں پر ناروال کے اندر ایک بہتر کام یہ ہوا، جو سابقہ ٹکٹ ہولڈر تھے پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی ایز کے 2 سے 3 کینڈیڈیٹ، سجاد احمد بہن صاحب، افضال بہن صاحب، پھر عارف خان صاحب، قاسم خان صاحب، یہ سارے کے سارے کل دستبردار ہو گئے. تو اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ اب یکجا ہو رہے ہیں، وہ اکٹھے ہو رہے ہیں احسن اقبال اور نون لیگ گروپ کے خلاف. تو یہاں پر کیونکہ پرسنالٹی وائز جاوید کولو بھی ایک تگڑے یہاں پر بندے ہیں، ایک تگڑے سیاست دان ہیں، پرانے سیاست دان ہیں، سیاست وہ زیادہ بہتر اور گلی محلے کی وہ سیاست کرتے ہیں. تو اس لیے اس دفعہ اس سیٹ کے اوپر بھی احسن اقبال صاحب جو پہلے 2 سیٹ الیکشن جو ہے بڑے آسانی سے جیتے ہیں، اس دفعہ وہ آسانی ان کو نہیں ملے گی. نہیں، جیسی یہاں کی کوئی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. میرے ساتھ رہیے. تھینک یو.